अस्सलामुअलैकुम 9 PM प्राइम न्यूज में मैं हूं आपके साथ शिरीन जुल्फकार और मैं हूं जवाद कमाल। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे। तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असम्बली और टीवी मेजबान आमिर लियाकत हुसैन इंतकाल कर गए। मुलाजमीन के मुताबिक वो उन्हें दिल की तकलीफ हुई थी, बेहोशी की हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन वो रास्ते में ही दम तोड़ गए। पुलिस हुकाम ने मौत की वजह जानने के लिए तहकीकात का आगाज कर दिया है। पुलिस ने आमिर लियाकत का खुदादाद कॉलोनी का आबाई घर सील कर दिया। कराची की मारूफ शख्सियत रुकने कौमी असम्बली और टीवी मेजबान आमिर लियाकत खालिक हकीकी से जा मिले। उन्हें दिल की तकलीफ थी, वो घर में बेहोश पाए गए। मुलाजमीन और पड़ोसियों ने उन्हें अस्पताल मुंतकिल किया, लेकिन वो रास्ते में दम तोड़ गए। आमिर लियाकत ने 3 शादियां की। तीसरी और आखिरी शादी उन्होंने हाल ही में दानिया शाह नामी लड़की से की, जो कामयाब न हो सकी और उन्होंने अलहदगी इख्तियार कर ली। आमिर लियाकत तन्हाई का शिकार होकर शदीद डिप्रेशन में मुब्तला थे। घरेलू मुलाजिम का कहना है कि वो रात भर रोते रहे। सुबह कमरे में गया तो बेसुध पड़े थे और उनके मुंह से झाग निकल रहा था। अस्पताल ले जाने तक उनकी मौत वाक़या हो चुकी थी। SSP ईस्ट का कहना है कि वजह मौत जानना जरूरी है। जो भी कॉज ऑफ डेथ और जो भी उनका वजह मौत है वो आफ्टर ऑटोप्सी ही पता चलेगी, वो हमें बताएंगे। लेकिन हम जो भी जरूरी एविडेंस है हम समझते हैं कि ये हमारे आगे काम आएगी। हमने पूरा क्राइम ऑफ सीन सील कर दिया है। पुलिस ने खुदादाद कॉलोनी में वाक़े आमिर लियाकत का घर सील कर दिया। घर में सिर्फ उनकी साबका अहलिया को जाने की इजाजत दी गई। मीडिया को भी अंदर जाने से रोक दिया गया। पुलिस ने आमिर लियाकत के बेडरूम से शवाहिद इकट्ठा कर लिए। पुलिस हुक्काम का कहना है कि लाउंज तक जनरेटर की धुओं की बू थी, ताहम बेडरूम और स्टडी रूम में नहीं थी। आमिर लियाकत के कमरे से 2 मोबाइल फोन और दीगर चीजें मिली हैं। उनकी दवाइयाँ और दीगर अशिया भी कमरे से मिली हैं। उधर मरहूम की बेटी दुआ आमिर ने वालिद के पोस्टमार्टम की इजाजत नहीं दी और मैयत छिपा सर्दखाने मुंतकिल कर दी गई। उन्होंने वसीयत की थी मुझे और बारहा इसका मुझसे जिक्र करते थे, बार बार ताकीद करते थे कि छिपा साहब जब मेरा इंतकाल हो जाए तो मुझे आपने अपने हाथों से गुस्ल देना है, अपने हाथों से कफन पहनाना है। मरहूम आमिर लियाकत हुसैन ने पसमानदगान में एक बेटी और बेटे को सोगवार छोड़ा है। बेटा बैरून मुल्क मुकीम है, जिसकी वापसी पर तदफीन का फैसला किया जाएगा। कराची के इलाके खुदादाद कॉलोनी में डॉक्टर आमिर लियाकत के घर को सील करके जैसे खाकी को छिपा सर्दखाने मुंतकिल कर दिया गया है। बेटी ने वालिद की लाश का पोस्टमार्टम कराने से इनकार कर दिया था। उधर पुलिस के वाक़े की हर पहलू से तहकीकात जारी है। नुमाइंदा न्यूज़ 1 मलिक आफ्ताब हुसैन से इस बारे में तफसीलात जानते हैं। मलिक आफ्ताब, क्या फैसला किया अहले खाना ने पोस्टमार्टम के हवाले से? जी बिल्कुल जवाब। अब तक जो है जो अहले खाना से हमारी बातचीत हुई है, वो अपने बात पे अटल हैं कि वो पोस्टमार्टम किसी सूरत में नहीं होने देंगे। डॉक्टर आमिर लियाकत का एक साहबजादे जो बैरून मुल्क मुकीम हैं, उनके जब तक वो यहाँ नहीं पहुँचते उस वक्त तक तदफीन भी नहीं की जाएगी और इस वजह से जो है लाश को जो है सदखाने में रखवा दिया गया है। यहाँ पे आपको मेरे रकम नज़र आ रहा है कि डॉक्टर आमिर लियाकत का वो घर है जो उनकी वालदा महमूदा बेगम के नाम पे जो है मंसूब है और डॉक्टर आमिर लियाकत की यहीं रहती और यहीं उनकी डेथ हुई है। बरगेड थाने ने उनके मुलाजिम और सेक्रेटरी को हिरासत में लिया था। जो हमारी अब तक बात हुई है पुलिस ज़राए से, उनका ये कहना है कि मुलाजमीन का ये कहना है कि डॉक्टर आमिर लियाकत जो है गुज़श्ता 3 दिन से काफ़ी अफसरदा थे और ये भी बताया मुलाजमीन ने कि वो कल रात को जो है वो गुज़श्ता जो रात गुजरी है और उस पर वो रो रहे थे बार बार और उस पर जब मुलाजमीन से पूछा, सवाल किया तो उस पर उन्होंने कुछ कहा नहीं और उसके बाद वो सो गए। जनरेटर जो है वो वहाँ पे चल रहा था। पुलिस मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर कर रही है। एक तो ये पहलू है कि जनरेटर के धुएँ की वजह से उनकी डेथ हुई है, दूसरा ये कि हार्ट अटैक की वजह से मुख्तलिफ पहलू पर। लेकिन पोस्टमार्टम के हवाले से जो कि सख्ती से मना कर दिया है उनके अहले खाना ने और पोस्टमार्टम के बाद ही जो है हतमी रिपोर्ट जो है वो सामने आ सकेगी। तमाम इस वक्त जो हमारी कुछ बात हुई है सीनियर पुलिस अफसरान से, उनका यह कहना है कि वो कोशिश कर रहे हैं कि डॉक्टर आमिर लियाकत के जो अहले खाना हैं उनको वरसत को जो है वो मनाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो पोस्टमार्टम किया जा सके। पोस्टमार्टम के बाद जो है वजह मौत जो है वो सामने आ सकेगी। बाकी उनकी रहशगाह पर जो है एक आवाम का तांता बंधा हुआ है। मुख्तलिफ समाजी और सियासी तंजीमों की जो है रहनुमाओं के यहाँ पर जो है वो आमद करना जारी है। चूँकि उनका एक महल्ला था, आबाई इलाका था उनका और अरसे दराज से वो यहाँ पर मुकीम थे, जिस हवाले से काफ़ी इलाके में जो है काफ़ी एक शोक का आलम है और आवाम की बड़ी तादाद जो है यहाँ पर
पहुंच रही है। जी मलिक आफ्ताब तफसीलात से आगाह कर रहे थे। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म और दीगर सियासी शख्सियात ने डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया और सोगवारान से दिली हमदर्दी का इजहार किया। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने डॉक्टर आमिर लियाकत के इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार करते हुए सोगवारान से दिली हमदर्दी का इजहार किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, अल्लाह ताला आमिर लियाकत हुसैन के दर्जात बुलंद करे और सोगवारान को सब्र जमील अता करें। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि डॉक्टर आमिर लियाकत के इंतकाल की खबर इंतहाई अफसोसनाक है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के इंतकाल की खबर से सख्त सदमा हुआ। MQM के सरबराह खालिद मकबूल सिद्दीकी का कहना था कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के अहले खाना के गम में बराबर के शरीक हैं। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन मजहबी स्कॉलर और मुतहरिक सियासी कारकुन थे। उनकी MQM से देरीना वाबस्तगी रही। साबिक गवर्नर इमरान इस्माइल ने भी डॉक्टर आमिर लियाकत के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब ने कहा, अल्लाह ताला आमिर लियाकत की आखिरत की तमाम मनासिल आसान करे। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरीम नवाज ने आमिर लियाकत हुसैन के इंतकाल पर इजहार अफसोस किया है। कहा, आमिर लियाकत हुसैन के इंतकाल की खबर सुनकर दुख हुआ। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। डॉक्टर आमिर लियाकत साहब की जो रहलत है, मैं अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, अगला सफ़र अल्लाह ताला उनका आसान करे और अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए। मेरी उनकी और उनकी जो फैमिली है उसके साथ मैं दिली तौर पे ताज़ियत करती हूँ। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन मुख्तलिफ निजी TV चैनल्स के साथ वाबस्ता रहे। प्रोग्राम आलिम ऑनलाइन रमज़ान ट्रांसमिशन से शोहरत हासिल की। आमिर लियाकत का नाम दुनिया के 572 अफराद की लिस्ट में शामिल किया गया। उन्होंने सियासत में कदम रखा और कौमी असम्बली के रुकन बने। उन्होंने 3 शादियां की जो नाकाम रही। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन अब हम में नहीं रहे। वो खराब तबीयत के बाइस कराची में इंतकाल कर गए। आमिर लियाकत 5 जुलाई 1971 को कराची में पैदा हुए। उन्होंने तालीम कराची और अमेरिका में हासिल की। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट में शमूलियत के बाद 2002 में रुकने कौमी असम्बली और फिर वफाकी वजीर मजहबी उमूर भी बने। आमिर लियाकत सरकारी और मुख्तलिफ निजी TV चैनल्स के साथ मुंसलिक रहे। उन्होंने प्रोग्राम आलिम ऑनलाइन और रमजान ट्रांसमिशन से शोहरत की बुलंदियों को छुआ। वो कई गेम शोज की मेजबानी भी करते रहे। 2013 में आमिर लियाकत का नाम दुनिया के 500 बाअसर अफराद में शामिल किया गया। उन्हें पाकिस्तान की 100 मशहूर शख्सियात में शामिल होने का एजाज भी हासिल हुआ। डॉक्टर आमिर लियाकत ने 3 शादियां की, ताहम तीनों से अलहदगी इख्तियार कर ली। सैयदा बुशरा से आमिर लियाकत के यहाँ बेटे और बेटी ने जन्म लिया। सैयदा तूबा अनवर और दानिया शाह के साथ उनकी शादी ज्यादा अरसा न चल सकी। और इत्तेहादी हुकूमत अपना पहला बजट कल पेश करने जाएगी। और अब कुछ तस्करा रवा माली साल के बजट का। वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल ने 9,500 अरब से जायद का बजट कल शाम 4 बजे कौमी असम्बली में पेश करेंगे। आइंदा माली साल के लिए इक्तिसादी तरक्की का हदफ 5% मुकर्रर किया गया है। FIA 7,255 अरब का टैक्स जमा करेगा। इस्लामाबाद से राहिल हसन रिपोर्ट कर रहे हैं। इत्तेहादी हुकूमत का पहला वफाकी बजट तैयार। 9,500 अरब रुपए से जायद का बजट कल शाम 4 बजे कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। दस्तावेज के मुताबिक आइंदा माली साल के लिए इक्तिसादी तरक्की का हदफ 5% मुकर्रर किया गया है। FBR 7,255 अरब का टैक्स जमा करेगा, जबकि नॉन टैक्स की मद में 1,626 रुपए हासिल होने का तखमीना लगाया गया है। वफाक से सूबों को 4,215 अरब रुपए मुंतकिल होंगे। दस्तावेज के मुताबिक दिफाई बजट के लिए 1,586 अरब रुपए मुख्तस करने का तखमीना लगाया गया है।
आइंदा माली साल 1232 अरब रुपए की ग्रांट्स दी जाएंगी। कर्ज और सूद की अदायगियों पर 3523 अरब, हुकूमती उमूर चलाने के लिए 550 अरब खर्च होंगे। पेंशन की मद में 530 अरब, सब्सिडीज की मद में 578 अरब रुपए मुख्तस करने का तखमीना लगाया गया है। राहील हसन, न्यूज़ 1, इस्लामाबाद। वफाकी बजट 2022-2023 में तरक्याती बजट के अहम खदोखाल सामने आ गए हैं। आइंदा माली साल के लिए तरक्याती बजट का हदफ 800 अरब रुपए रखा गया है। वफाकी वजारत और महकमों के लिए तरक्याती बजट की मद में 538 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। वफाकी बजट 2022-23 के लिए तरक्याती बजट के अहम खदोखाल। आइंदा माली साल के लिए तरक्याती बजट का हदफ 800 अरब रुपए रखा गया है। नेशनल हाईवे अथॉरिटी को सबसे ज्यादा तरक्याती बजट 121 अरब रुपए मिलेंगे। अभी वसाइल के लिए 96 अरब रुपए का तरक्याती बजट मख्तस। आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लिए 96 अरब 36 करोड़ रुपए का बजट रखा गया। तरक्याती कामों के लिए काबीना डिवीजन के 60 अरब, तवानाई के शोबे में पैपको के लिए 49 अरब और रेलवे के लिए 33 अरब रुपए का तरक्याती बजट मख्तस किया गया है। खैबर पख्तूनख्वा में जिम कबायली इलाकों के लिए 50 अरब, एटॉमिक एनर्जी कमीशन के लिए 25 अरब, हायर एजुकेशन कमीशन के लिए 41 अरब 87 करोड़ और एविएशन के लिए 2.5 अरब रुपए का तरक्याती बजट मख्तस किया गया है। इसी तरह माहौलियाती तब्दीली की वजारत के लिए 9.5 अरब, वजारत हाउसिंग के लिए 11 अरब 60 करोड़, वजारत दाखिला के लिए 10 अरब 47 करोड़, वजारत सेहत और वजारत गज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के लिए 12 अरब रुपए, जबकि मैरीटाइम अफेयर्स के लिए 3.1 अरब रुपए का तरक्याती बजट मुख्तस किया गया है। और अब ये जानिए कि आइंदा माली साल के बजट में मुख्तलिफ सेक्टर्स को 578 अरब रुपए की सब्सिडी देने का फैसला कर लिया गया है। आइंदा माली साल 2022-23 के बजट में सब्सिडीज की मद में 578 अरब रुपए मुख्तस किए जाने का इम्कान है। बजट में तवानाई के शोबे के लिए 500 अरब रुपए की सब्सिडी फराहम की जाएगी, जबकि IPPs को 190 अरब रुपए की सब्सिडी फराहम किए जाने का भी इम्कान है। बजट में जीरो रेटेड सेक्टर को LNG की फराहमी पर सब्सिडी दी जाएगी। RLNG की मद में 20 अरब रुपए की सब्सिडी फराहम किए जाने का इम्कान है। आइंदा माली साल के लिए सनतों के लिए 52 अरब रुपए की सब्सिडी फराहम किए जाने का भी इम्कान है। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में नैब और इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल मंजूर कर लिए गए हैं। नए कानून में समंदर पार दोहरी शहरियत रखने वालों को दिया गया वोट का हक खत्म कर दिया गया है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के जरिए इंतखाबात कराने की शर्त भी खत्म हो गई। तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स कानून साजी में शरीक नहीं हुए। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने कहा, चेयरमैन नैब की तकर्रुरी के हवाले से आईनी तरमीम की। ब्यूरोक्रेसी ने नैब कानून के गलत इस्तेमाल के बाइस काम छोड़ दिया। दो तरमीम हैं, ओवरसीज पाकिस्तानी के हवाले से और दूसरी तरमीम जो EVMs के हवाले से है। मैंने फ्लोर ऑफ द हाउस पे सर उस दिन भी एक्सप्लेन किया था। ओवरसीज पाकिस्तानी हमारा सरमाया हैं, हमारा फ़ख्र हैं, हमारा हिस्सा हैं और इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ रहेंगे। उनके वोट का हक ना ख़त्म किया गया है ना किया जाएगा। मैकेनिज़्म के लिए इलेक्शन कमीशन को 218 आर्टिकल के तहत ये इनेबल किया गया, उनकी डिस्क्रेशन पे छोड़ा गया है कि वो कोई महफूज रास्ता तलाश करें। मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी में सेनेटर ताज हैदर साहब की सरबराही में दर्जनों सेशंस हुए और उनमें हर स्टेक होल्डर को वो पिल्डेट, फैफन, स्पेनिश कंसल्टेंट्स, कंप्यूटर एक्सपर्ट्स, IT एक्सपर्ट्स, हमारे सेनेटर अफनानुल्लाह साहब हैं, वो PhD हैं माशाल्लाह ऑक्सफोर्ड से साइबर सिक्योरिटी में, सबकी आरा लेके ये तय किया गया कि ये महफूज तरीका नहीं है, इसके लिए इलेक्शन कमीशन मजीद काम करे। तो इस वजह से हम कहते हैं कि जो लार्जर इंटरेस्ट में थी वो तरामीम लाई गई। बाकी लार्जर पैकेज जो आएगा वो इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ सारी जमातों की मुशावरत से होगा। जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुस्ताफ़ी ख़वातीन अरकान असम्बली ने पार्लियामेंट के बाहर मैदान लगा लिया। बैनर्स उठाकर हुकूमत के खिलाफ शदीद एहतजाज किया। आलिया हमजा और कंवल जोसेफ पार्लियामेंट के गेट पर चढ़ गईं। PTI रहनुमाओं ने बढ़ती हुई महंगाई के हवाले से हुकूमत पर भी कड़ी तनकीद की। सरदार हमीद की रिपोर्ट। PTI की मुस्तफ़ी ख़वातीन अरकान असम्बली का पार्लियामेंट के बाहर एहतजाज। आलिया हमजा और कंवल जोसेफ पार्लियामेंट के गेट पर चढ़ गई, शदीद एहतजाज किया। PTI की ख़वातीन अरकान पार्लियामेंट ने महंगाई, AVM बिल और समंदर पार पाकिस्तानियों को वोट का हक खत्म करने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। ख़वातीन ने हाथों में बर्तन और प्ले कार्ड उठा रखे थे जिन पर हुकूमत के खिलाफ नारे दर्ज थे। एहतजाजी मुजाहरे की क़यादत अरकान कौमी असम्बली आलिया हमजा, कंवल जोसेफ और मलाइका बुखारी ने की। एहतजाज के दौरान आलिया हमजा और कंवल जोसेफ पार्लियामेंट के गेट पर चढ़ गयी, जिसके बाद दरवाजा खोल दिया गया। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए PTI ख़वातीन रहनुमाओं ने हुकूमत पर कड़ी तनकीद की और बढ़ती हुई महंगाई, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का भी शिकवा किया। की जो आवाम है
میری ان سے گزارش ہے کہ آپ اس کے خلاف اپنے احتجاج کو ریکارڈ کرائیں. یہ ایوان آپ کا ہے. آج پاکستان کا اکنامک سروے آیا ہے جو یہ اس بات کی تصدیق کر رہا ہے کہ پاکستان عمران خان کے نیچے ترقی کر رہا تھا. نہ صرف 6% بلکہ 7% کی پروجیکشن تھی سسٹینیبل گروتھ کی. سب کچھ ختم کر دیا ہے انہوں نے. پولیس اور انتظامیہ پی ٹی آئی خواتین کے احتجاج سے بے خبر رہی. خواتین اراکین پارلیمنٹ کے گیٹ نمبر 1 سے داخل ہوئی جس کے بعد پارلیمنٹ ہاؤس کے مرکزی دروازے کو بند کر دیا گیا. وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے پی ٹی آئی خواتین ارکان کے احتجاج کو پارلیمنٹ پر دھاوا قرار دے دیا. بولی قانون کو ہاتھ میں لینے والوں کے خلاف قانون حرکت میں آئے گا. وزیر اطلاعات نے پی ٹی آئی ارکان سے استعفوں کی تصدیق کا مطالبہ بھی کر دیا. بہزاد سلیمی کی رپورٹ. وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کی پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو. بولی استعفوں کی تصدیق کے لیے نہ آنے والی پی ٹی آئی کی خواتین ارکان نے پارلیمنٹ پر دعویٰ بولا. تشدد پر اکسانے والوں کو قوم کو جواب دینا پڑے گا. وہ پارلیمان پر حملے کی بجائے اپنے استعفوں کی تصدیق کریں. پارلیمان کے دروازوں اور گیٹ کو پھلانگ کر پارلیمان پر حملہ آور ہیں. کیوں؟ اگر آپ پارلیمان تو آپ کا انتظار کر رہی ہے کہ آئیں اپنے استعفے دیں اور گھر جائیں. وزیر اطلاعات نے ملک میں مہنگائی اور بے روزگاری کا ذمہ دار سابق وزیر اعظم عمران خان کو قرار دیا. کہا وزیر اعظم شہباز شریف نے ملکی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے مشکل فیصلے کیے ہیں. ملک کے اندر ایسی حکومت ہے اس وقت جو ملک کے عوام کے لیے کام کر رہی ہے, جو ملک کی عوام کو ریلیف دینے کے لیے کام کر رہی ہے, جو ملک کی عوام سے مہنگائی کا بوجھ ہٹانے کے لیے کام کر رہی ہے. اور انشاءاللہ 4 سال جو آپ نے ملک دشمن بجٹ دیا ہے, معاشی تباہی کا بجٹ دیا ہے, روزگار کی تباہی کا بجٹ دیا ہے, آپ کا ڈالا ہوا معاشی گند صاف کر رہے ہیں. مریم اورنگزیب نے کہا عمران خان نے ملک کو بنانا ریپبلک بنانے کی کوشش کی. موجودہ حکومت سابق حکمرانوں کی معاشی تباہی درست کرنے کے لیے کوشاں ہے. بہزاد سلیمی, نیوز 1 اسلام آباد. نے ملک دیوالیہ ہونے سے بچا لیا, ملک استحکام کے راستے پر ہے. پیریا ملک تک زیر مبادلہ کے ذخائر بڑھ کر $12 ارب سے تجاوز کر جائیں گے. حکومتی معاشی ٹیم کے ہمراہ اقتصادی سروے رپورٹ کے اجرا پر نیوز کانفرنس میں انہوں نے کہا روس سے گندم خریدنے کا فیصلہ کیا ہے. اس سال 30 لاکھ ٹن گندم درآمد کر رہے ہیں. اقتصادی سروے 2021-22 کا اجرا. مفتاح اسماعیل نے پریس کانفرنس میں کہا کہ پیر یا منگل تک زیر مبادلہ کے ذخائر بڑھ کر $12 ارب سے تجاوز کر جائیں گے. چین سے $2.4 ارب بھی 2-3 روز میں مل جائیں گے. موجودہ حکومت نے مشکل وقت میں سخت فیصلے کیے جس کے نتیجے میں پاکستان فوری طور پر دیوالیہ ہونے کے خطرات سے نکل آیا. آنے والے پیر منگل تک انشاءاللہ تعالی یہ بڑھ کے پھر 12 بلین ہو جائے گا, جب ہم چائنا سے $2.4 بلین جو کہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں وہ آ جائیں گے. تو وی آر ویری گریٹفل ٹو چائنا کہ وہ ہم کو $2.4 بلین ہم کو ان سے مل جائیں گے. وزیر خزانہ نے اقتصادی سروے کی تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ شرح نمو 5.97% ہو گئی ہے, لیکن کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ آپے سے باہر اور تجارتی خسارہ $45 ارب کا ہو چکا ہے. انہوں نے بتایا کہ روس سے اس سال 30 لاکھ ٹن گندم خرید رہے ہیں. یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ گندم بھی آج امپورٹ کرنی پڑ رہی ہے. اس سال 3 ملین ٹن گندم ہم امپورٹ کریں گے, جس کے اندر ہم کچھ اسٹریٹجک ریزرو میں بھی ڈالیں گے اور کچھ اپنے استعمال میں بھی لے کر آئیں گے. اور ہم دنیا بھر سے کہیں سے بھی ریڈی ہیں. اس وقت ہم نے پہلا جو اپروول دیا ہے G2G نیگوسیشن کا وہ رشیا سے دیا ہے. وزیر خزانہ نے کہا کہ خام تیل کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کی وجہ سے ہمیں تیل کی قیمتوں میں اضافہ کرنا پڑا. ملک میں توانائی بہت مہنگی ہو گئی ہے جس کی وجہ سے یہاں کچھ عرصے کے لیے انڈسٹری بھی بند ہو جاتی ہے. پرائس ہے برنٹ پرائس $123. اس کی وجہ سے پیٹرول, ڈیزل اور دوسری جو تیل سے بننے والی چیزیں ہیں وہ بہت زیادہ مہنگی ہو گئی ہیں, چاہے وہ پلاسٹکس ہوں چاہے وہ دیگر چیزیں ہوں. اور اس کی وجہ سے ہم کو پیٹرول اور ڈیزل بھی پاکستان میں مہنگا کرنا پڑا 2 مرتبہ. زیادہ تر انڈسٹری جو اب لگے وہ ایکسپورٹ کے لیے لگے اور ہم ایکسپورٹ میں کمپیریٹیو ہو جائیں. یہاں پہ یہ بات بھی بتانا ضروری ہے کہ کیونکہ توانائی بہت مہنگی ہو گئی ہے اس لیے ہماری انڈسٹری جو ہے وہ انکمپیریٹیو بھی ہو گئی ہے اور کبھی کبھی وہ بند بھی ہوتی ہے سپلائی انرجی کی نہ ملنے کی وجہ سے. مفتاح اسماعیل نے کہا کہ 2018 میں ہم 1500 ارب قرضوں پر ادائیگی کر رہے تھے اور رواں مالی سال 3100 ارب قرضوں کی ادائیگی کے لیے دیں گے, جبکہ اگلے مالی سال 3900 ارب قرضوں کی ادائیگی کے لیے دینے پڑیں گے. 30 سال 2 خاندانوں نے ملک پر حکومت کی. ان دونوں خاندانوں نے 30 سال میں کوئی بڑا ڈیم نہیں بنایا. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی نیوز کانفرنس.
کہا خدا نہ خاصا ڈیفالٹ ہوا تو ملک کو اٹھنے میں بہت دیر لگے گی. 10 سال چوری کی وہ معاف کرانے آئے ہیں. یہ NRO2 ہے. ملک نہیں سنبھال سکتے تھے تو جلدی کیا تھی. قرضے نہ ملنے کی وجہ سے ڈیمز کے پروجیکٹ خطرے میں پڑ گئے. موڈیز نے بھی پاکستان کی ریٹنگ منفی کر دی ہے. کوئی بھی اب پاکستان کو قرضے دے گا تو بڑا سود مانگے گا ورنہ قرضے نہیں دے گا. 30 سال 2 خاندانوں نے اس ملک میں حکومت کی. انہوں نے 30 سال ملک میں حکومت کی, کوئی بڑی ڈیم نہیں بنائی. اب یہ NRO2 تھا کہ جو انہوں نے 10 سال میں چوریاں کی تھی وہ معاف کروانے آئے تھے. پیسہ جو چاہیے ڈیمز کے لیے, جو باہر سے قرضے چاہیے, ہمارا جو سارا ڈیمز کا پروجیکٹ وہ اب خطرے میں چلا گیا. موڈیز نے پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ نیچے لے گئے ہیں. اب ہمیں مشکل سے کوئی بھی قرضہ دے گا, اور قرضہ دے گا تو بہت بڑے سود لے گا, بڑا مہنگا قرضہ ملے گا. جو ہماری گورنمنٹ تھی, مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے بتاتے ہوئے کہ پاکستان پچھلے 2 سال جس طرح کی ترقی کر رہا تھا, ہماری اکنامک سروے کہتی ہے کہ 5.74 ہمارے تیسرے سال میں اکنامک, ہماری جو GDP ہے, جو سالانہ دولت ہے, اس میں اضافہ ہوا. یہ آخری سال 5.97 پہ ہماری دولت میں اضافہ ہوا. تو اوورسیز پاکستانی پیسہ بھیجتے ہیں, وہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ اضافہ ہوا, اور جو ریکارڈ ہوئی 31 ارب ڈالر. مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے کہا ہے کہ معیشت ٹھیک کرنے والوں پر تنقید نہیں ہونی چاہیے. تنقید ان پر کریں جو تباہی لائے. انقلاب نے پہلے راہداری ضمانت لی اور اب سپریم کورٹ کو دیکھ رہا ہے. مسلم لیگ نون کے رہنما مریم نواز نے حکومت پر تنقید مسترد کر دی. کہا کہ تنقید ان پر کریں جو تباہی لائے. معیشت ٹھیک کرنے والوں پر تنقید نہیں ہونی چاہیے. وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو کر رہی تھیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان سے پوچھا جائے کہ 4 سال میں کتنی بجلی پیدا کی. حکومت رو نہیں رہی, کام کر رہی ہے, جلد حالات اچھے کر لیں گے. ہم یہ نہیں رو رہے کہ عمران کر گیا 4 سال تک, یہ نہیں رو. ہم نے ساتھ ہی لوگوں کو بتانے کے ساتھ ساتھ کہ کیا مسئلہ ہے, ہم نے اس پہ کام شروع کیا ہے. صرف رو نہیں رہے بیٹھ کے, ہم نے عوام کو ایک پلان دیا اور انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ ہم ڈیلیور بھی کریں گے. مریم نواز نے کہا کہ انقلاب نے پہلے راہداری ضمانت لی, اب سپریم کورٹ کی جانب دیکھ رہا ہے. واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ملک جتھوں کے حوالے نہیں کریں گے. عمران خان آئے, رانا ثناء اللہ ان کی راہیں دیکھ رہے ہیں. پوری مسلم لیگ نون نواز شریف صاحب سمیت ڈٹ گئی کہ جتھوں کے حوالے, فتنہ گردوں کے حوالے, دہشت گردوں کے حوالے یہ ملک ہم نہیں کریں گے. مشکلات آئیں گی, فیس کریں گے. مریم نواز نے ISI کو سرکاری افسران کی پوسٹنگ ٹرانسفر کے لیے تصدیقی ایجنسی بنانے کے سوال پر کہا کہ تمام ادارے وزیر اعظم کے ماتحت ہیں. ملک میں عوامی حکومت قوم کو جواب دہ ہے. ISI پرائم منسٹر کے ڈائریکٹلی انڈر کام کرتا ہے, اور اگر پرائم منسٹر نے کچھ اس طرح کا کوئی قدم اٹھایا ہے تو ظاہر ہے حکومتوں کو کرنا پڑتا ہے, بہت کچھ کرنا پڑتا ہے. وہ ایک پروسیجر ہے, اور ISI جو ہے وہ کوئی ایسی آرگنائزیشن نہیں ہے, وہ بھی حکومت کے ساتھ کام کرتی ہے, حکومت کے نیچے کام کرتی ہے. مریم نواز کا کہنا تھا کہ عمران خان کے اپنے ہی اتحادی شیخ رشید نے یہ کہہ کر سازش کے بیانیے سے ہوا نکال دی ہے کہ حکومت کو 4 ماہ پہلے اپنے جانے کا علم تھا, تو پھر جھوٹ اور نفرت کا بیانیہ کیوں گھڑا گیا. شہباز شریف اور ان کے خاندان کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کے اہم ملزم مقصود چپڑاسی انتقال کر گئے. ذرائع کے مطابق مقصود چپڑاسی ان دنوں بیرون ملک مقیم تھے. مقصود چپڑاسی کے اکاؤنٹ میں کروڑوں روپے نکلنے کا دعویٰ شہزاد اکبر نے کیا تھا. مقصود چپڑاسی کے اکاؤنٹ میں پیسے آنے پر انہیں کیس میں شامل کیا گیا تھا. رہنما تحریک انصاف ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا ہے کہ موجودہ حکومت کے دور میں ریکارڈ جلنے اور گواہ مرنے کا سلسلہ جاری ہے. انہوں نے مقصود چپڑاسی کے پوسٹ مارٹم کا مطالبہ بھی کر دیا. سید عباس حیدر کی رپورٹ. لاہور میں رہنما تحریک انصاف ڈاکٹر یاسمین راشد اور حماد اظہر نے مشترکہ پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ موجودہ حکومت کے دور میں ریکارڈ جلائے جانے اور گواہ مرنے کا سلسلہ جاری ہے. مقصود چپڑاسی کا دبئی میں انتقال کیسے ہوا, پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ 20 حلقوں میں ضمنی الیکشن ہونا ہے, وہاں حکومت کی جانب سے ٹرانسفر پوسٹنگ کا سلسلہ جاری ہے. ہم عدالت میں جا کر یہ ٹرانسفر پوسٹنگ رکوائیں گے. دوبارہ ریکارڈ جلانے شروع ہو گئے ہیں کہ مقصود چپڑاسی کی وفات ہو گئی, اور ہوئی بھی دبئی میں, کہ ان کا پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے. ممانعت کے باوجود
کہ کوئی پوسٹنگ ٹرانسفر نہیں ہونی چاہیے. کورٹ نے آلریڈی کہہ رکھا ہے کہ اس قسم کے سارے تبادلے جو ہیں وہ بند کر دیں. رہنما تحریک انصاف حماد اظہر نے کہا کہ ملک میں 7,500 میگا واٹ بجلی کا شارٹ فال ہے. انہی حکمرانوں نے خود مہنگے پاور پلانٹس لگائے اور اب یہ پلانٹ چلانے کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. خود ہی جو امپورٹڈ ایندھن پہ پلانٹ لگائے تھے، وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ جب ہمارے پاس یہاں پہ کوئلہ پڑا تھا تو امپورٹڈ ایندھن پہ پلانٹ کیوں لگائے؟ بھائی آپ نے ہی تو پلانٹ لگائے ہیں. یہ امپورٹڈ ایندھن کے LNG کے پلانٹ، یہ امپورٹڈ ایندھن امپورٹڈ کوئلے کے پلانٹ آپ نے ہی تو لگائے تھے، اور اب آپ ہی انہیں ہدایت دے رہے ہیں کہ 25% کیپیسٹی پہ چلو. صرف حماد اظہر نے کہا کہ یہ سوچے بھی نہ کہ الیکشن میں دھاندلی کر سکیں گے. PTI الیکشن میں پولنگ سٹیشن کے باہر اپنے تجربہ کار اور متحرک ورکر لگائیں گے. کیمرامین شاہد بشیر کے ساتھ سید عباس حیدر، نیوز 1 لاہور. تحریک انصاف کے رہنما فاروق حبیب نے مقصود چپڑاسی کی موت کا ذمہ دار شریف خاندان کو ٹھہرا دیا. کہا ڈاکٹر رضوان کی موت آج بھی سوالیہ نشان ہے. وہ دباؤ ڈالنے کی وجہ سے انتقال کر گئے. آج خبر آئی مقصود چپڑاسی کو راستے سے ہٹا دیا گیا. ان کی موت کا فائدہ شریف خاندان کو ہوا. انہیں گاڈ فادر اور سسیلین مافیا اسی لیے ہی تو کہا جاتا ہے. ڈاکٹر رضوان جو FIA کے ڈائریکٹر تھے، جو مین لیڈ کر رہے تھے سارے کیس کو، 16 ارب روپے کے FIA کے منی لانڈرنگ کے کیس کو، ان کو نہ صرف ہٹایا گیا، ان کے اوپر اتنا دباؤ ڈالا گیا کہ ان کی موت ہو گئی. آج خبر آئی ہے کہ مقصود چپڑاسی کو بھی راستے سے ہٹا دیا گیا ہے. وہ بھی اللہ کو پیارے ہو گئے. جو اطلاعات وہاں سے آ رہی ہیں، یہ گاڈ فادر سسیلین مافیا، جن کا طریقہ کار ہے کہ جو شخص نہ مانے، جو گواہ ہو، اس کو راستے سے ہٹا دو، بے شک اس کو مروا دو، بریف کیس دے کے خرید لو یا اس کو بلیک میل کر لو. ویڈیو آڈیو ریکارڈ کر کے بلیک میل کر کے اس کو دباؤ میں لے آئے اور کبھی اداروں کے اوپر حملے کر دیے. جو انویسٹیگیشن افسران ہیں ان کو انتقامی کارروائی کا نشانہ بنانا ہو. ویلکم بیک. سابق وزیر خزانہ شوکت طرین نے حکومت کو مہنگائی کم کرنے کا فارمولا بتا دیا. بولے حکومت کو روس جانا چاہیے، عوام کو ٹارگیٹڈ سبسڈی دینے سے بھی مہنگائی نیچے آئے گی. اتحادی حکومت IMF کے سامنے لیٹ گئی ہے. مہنگائی 25 سے 30% تک جائے گی. کاشف رفیق کی رپورٹ. اپنے دور حکومت میں مہنگائی کم نہ کرنے والے سابق وزیر خزانہ شوکت طرین نے موجودہ حکومت کو مہنگائی کم کرنے کا مشورہ دے دیا. بولے حکومت کو راستہ بتا دیا ہے، انہیں روس جانا چاہیے. جیسے یہ آئے ایکسچینج ریٹ جو 178 پہ کھڑا تھا وہ آج 202 پہ ہے. اس کے بعد انہوں نے آتے ہی پیٹرول پمپ مارنا شروع کیا، ڈیزل کا پمپ مارنا شروع کیا. شوکت طرین نے IMF سے معاہدے کی بھی تفصیلات بتائیں. بولے IMF نے انہیں قیمتیں بڑھانے کا کہا تھا لیکن انہوں نے انکار کر دیا. IMF کو کہا تھا کہ آپ کو پیسے اکٹھا کر کے دیں گے، قیمتیں بڑھا کر نہیں، ٹیکس بڑھا کر پیسے اکٹھے کریں گے. 300 ارب میں نے پیٹرول کی مد میں معاف کیا. اگر وہ میں لے لیتا تو 6.4% ہم لوگ کرتے. سابق وزیر خزانہ بولے ہمارے پاس پلان تھا، موجودہ حکومت کے پاس کوئی پلان نہیں. یہ IMF کے سامنے لیٹ گئے، پیٹرولیم مصنوعات اور گیس کی قیمتیں بڑھا دیں. آپ دیکھیں گے اگلے چند ہفتوں میں یہ تقریباً 20 سے 22% جائے گا. اس کا مطلب لوگوں کو 25% پہ جا کے قرضہ ملے گا. جب 25% پہ قرضہ ملے گا تو جو وہ آپ کی فیکٹری ہیں وہ چلنا بند ہو جائیں گی. ہزاروں مزدور جو ہیں وہ بے روزگار ہو جائیں گے. اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے 6% پہ وہ ایک دم ڈائیو کرے گی. ان کا کہنا تھا کہ مہنگائی 25 سے 30% تک جائے گی. لوگوں کو جب 25% پر قرضہ ملے گا تو فیکٹریاں بند ہو جائیں گی. ہم نے 2 سال کے دوران اور کورونا کے دوران بہترین مینج کیا. کراچی والوں کے لیے بری خبر، بجلی 7 روپے 80 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی گئی ہے. اضافے کی منظوری 2 مختلف سہ ماہی ایڈجسٹمنٹس کی مد میں دی گئی ہے. پیٹرولیم مصنوعات کے بعد کراچی والوں پر بجلی بم گرا دیا گیا. نیپرا نے بجلی 7 روپے 80 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی منظوری دے دی. جولائی کا ستمبر 2021 کی ایڈجسٹمنٹ میں بجلی 6 روپے 47 پیسے مہنگی کرنے کی منظوری دی گئی، جبکہ جنوری تا مارچ 2021 کی ایڈجسٹمنٹ میں بجلی 1 روپے 33 پیسے مہنگی کرنے کی منظوری دی گئی. نیپرا نے سمری نوٹیفیکیشن کے لیے وفاقی حکومت کو بھجوا دی. کے الیکٹرک والوں کے لیے بجلی 1 روپے 41 پیسے فی یونٹ سستی کرنے کی بھی منظوری دی گئی. نیپرا نے کمی کی منظوری 2 الگ سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں دی ہے. اپریل تا جون 2021 کی ایڈجسٹمنٹ میں بجلی 94 پیسے سستی کرنے کی منظوری دی گئی، جبکہ اکتوبر تا دسمبر 2021 کی ایڈجسٹمنٹ میں بجلی 47 پیسے سستی کرنے کی منظوری دی گئی ہے.
जमात इस्लामी ने बीजेपी के गुस्ताखाना बयान के खिलाफ इस्लामाबाद में तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत रैली निकाली। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं हमारे पैगंबर की शान में गुस्ताखी की गई और मुस्लिम हुक्मरान हिंदुस्तान से दोस्तियां निभा रहे हैं। भारत में बीजेपी रहनुमाओं की शान रिसालत में गुस्ताखाना बयानात के खिलाफ जमात इस्लामी के ज़ेर एहतमाम इस्लामाबाद में तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत रैली का इनेकाद किया गया। रैली की क़ियादत अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने की। रैली के शुरका ने बीजेपी और भारतीय सरकार के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने रैली से खिताब करते हुए कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन है। नबी की शान के खिलाफ एक लफ्ज नहीं सुना जा सकता। कुछ इस्लामी ममालिक ने भारतीय मसनूआत का बाइकाट किया है, लेकिन हमारी हुकूमत ने सिर्फ एक करारदाद पास की है। इक़्तिसादी बाइकाट करे, सोशल बाइकाट करे, 57 इस्लामी ममालिक इंडिया के सफीरों को अपने अपने ममालिक से निकाल दे और हमारी ये तहरीक उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक इस वक्त का शैतान मोदी आलमी इस्लाम से और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माफी न मांगे। इंडियन हाई कमीशन ऑफिस की जानिब मार्च करते हुए कारकुनान को सरीना चौक के करीब रोकने पर शुरका और पुलिस के दरमियान तलखलामी भी हुई। ताहम कायदीन ने सूरत हाल को खराब होने से बचा लिया और कारकुनान को पुरअमन तौर पर मुंतशिर करने की हिदायत की। लाहौर हाईकोर्ट ने वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह CCPO DIG ऑपरेशन के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का सेशन कोर्ट का हुक्म मुअत्तल कर दिया है। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार सरफराज डोगर ने कांस्टेबल मोहम्मद असलम की दरख्वास्त पर समाअत की। अदालत ने दरख्वास्त पर फ्रीकैन को नोटिस जारी करके आइंदा समाअत पर जवाब तलब कर लिया। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि सेशन कोर्ट ने लॉन्ग मार्च के दौरान वुकला पर तशद्दुद के मामले में राना सनाउल्लाह और पुलिस अफसर पर मुकदमा दर्ज करने का हुक्म देते हुए हक़ाइक़ को मुकम्मल तौर पर सामने नहीं रखा। दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि वज़ीर दाखिला समेत दीगर हुकाम के खिलाफ मुकदमा खारिज करने का हुक्म दिया जाए।